अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकराम लाजोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम जिक्र करेंगे मशरिक़ वस्ती समेत दुनिया भर की अहम खबरों के, और वेनेज़ुएला की बात भी इस व्लॉग में की जाएगी। लेकिन सबसे पहले जो है पुतिन इस वक्त भारत पहुंच रहे हैं, तो उसके हवाले से इंफॉर्मेशन जो है वो जानने की कोशिश करेंगे। फैज़ान साहब भारत का दौरा कर रहे हैं रूस के सदर, क्या अपडेट है, कहाँ तक पहुँचे हैं और कैसा दौरा है ये? अच्छा, रूस के सदर मैं आपको बताऊं कि भारत पहुंच चुके हैं। अब से कुछ देर कबल रशिया के सदर भारत पहुंचे। और अगर आप भारत का मीडिया निकाल कर देखें तो जिस तरह की कवरेज है, जिस तरह का इस्तकबाल है, वो कहते हैं ना, आरतियां उतारी जा रही हैं। और जो पुतिन की तस्वीर हैं वो रख कर, जो फूल वगैरह हैं वो रख कर, इस तरह के मनाजिर हैं कि दुल्हन की तरह दिल्ली को सजाया हुआ है। और बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल, बहुत ज़्यादा कवरेज। और गोदी मीडिया का आपको मालूम है कि जी सबसे पहले हमने बताया कि पुतिन पहुंच गए, सबसे पहले हमने बताया कि पुतिन पहुंच गए। इस तरह की चीखों पुकार है भारत के मीडिया के ऊपर कि अभी मैं सुन रहा था कुछ देर कबल, तो वो कह रहा था कि इश्क है, हमारा इश्क है, पुतिन जो है वो भारत का इश्क है। अब ये जो इश्क है भारत का, ये एक साल कबल जो है वो मैं आपको बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप इनका इश्क था। और ये जो नरेंद्र मोदी हैं ये कहते थे माय फ्रेंड डोनाल्ड ट्रंप। और इलेक्शन कैंपेन चला रहे थे नरेंद्र मोदी, डोनाल्ड ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन चला रहे थे। और ये कहते थे, नारा लगाते थे कि अब की बार ट्रंप सरकार। और अब ट्रंप सरकार ने जो इनको सरप्राइजेस दिए हैं, तो अब इनका जो फ्रेंड है वो पुतिन फिर से बन गया। वरना ये नरेंद्र मोदी, इसने ज़ेलेंस्की को भी गले लगाया। अभी ये व्हाइट हाउस जब गया था तो इसने डोनाल्ड ट्रंप को माय फ्रेंड कह के गले लगाया। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप इसको दरवाजे पर भी नहीं लेने आया था, बल्कि अपनी चीफ प्रोटोकॉल मोनिका को भेज दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने कि जाओ उसको रिसीव कर लो। तो अब ये फिर से इनका जो पुतिन है ये इनका फिर से फ्रेंड बन गया है, और ये इनका इश्क बन गया है। और इनको याद आ गया कि ये हमारा पुराना प्यार है जो रशिया है। तो बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल जो है वो पुतिन को दिया जा रहा है। देखें प्रोटोकॉल बनता है, और ये इस तरह का दौरा जो पुतिन का दौरा है, स्टेट विजिट है भारत का, वो प्रोटोकॉल बनता है। लेकिन ये जो मैंने आपको बताया कि ये प्रोटोकॉल से ज़्यादा एक मैसेज है, अमेरिका को मैसेज दे रहा है। यूं खिफ़त मिटाने की कोशिश की जा रही है भारत की जानिब से। तो ये रशिया की जानिब से भी एक बहुत बड़ा मैसेज है अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज़ को, जो वीक और आइसोलेट करने चले थे रूस को। और रूस के सदर जो हैं वो दौरे कर रहे हैं। एक सवाल मुझे रिसीव हुआ था कि यहाँ पर इनकी गिरफ्तारी, पुतिन की गिरफ्तारी, क्योंकि जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है उसने पुतिन के वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखे हैं। तो भारत जो है वो आईसीसी का मेंबर नहीं है। भारत आईसीसी की जुरिस्डिक्शंस को तस्लीम नहीं करता। तो भारत जो है वो पुतिन को गिरफ्तार, अगर आईसीसी का मेंबर भी होता साउथ अफ्रीका की तरह, तो जाहिर है कि ब्रिक्स कंट्रीज हैं और इनकी अच्छी दोस्ती है, इत्तेहादी हैं, तो पुतिन को वैसे भी भारत ने गिरफ्तार नहीं करना था। अच्छा, भारत जो है वो अपना दोस्त, माय फ्रेंड जो कह रहा है, तो पाकिस्तान के साथ हालिया जो कशीदगी रही और जंग का एक मंजर हमने देखा था, तो क्या उनके जो फ्रेंड हैं उन्होंने कुछ सपोर्ट वगैरह किया था? देखिए, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। और ये जो भारतीय एंकर्स जो चीख चीख कर के फ्रेंड आ गए और हमारा इश्क आ गया, तो ये सवाल उनसे बंदा पूछे कि अभी जब तुम्हें मार पड़ रही थी, तुम्हारे 6-7 तैयारे गिरा रहा था पाकिस्तान, तो कहाँ था तुम्हारा इश्क? तुम्हारे साथ आकर खड़ा हुआ। और इनके जो एंकर्स हैं, जब ये जंग चल रही थी तो वो इस तरह की बातें कर रहे थे कि इसने भी हमें धोखा दिया, पुतिन ने भी हमें धोखा दिया। और वहां पर कौन कौन खड़ा हुआ है पाकिस्तान के साथ? तुर्किया खड़ा हुआ है, अजरबैजान खड़ा हुआ है, और चाइना रीजन था और चाइना रीजन है। ये जो इनकी भारत और रशिया की दोस्ती है, जिसके ये अभी गाने गा रहे हैं, नाच रहे हैं, ढोल बजा रहे हैं, तो ये रशिया क्यों नहीं आया? पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो जंग हुई, जहाँ भारत के तैयारे भी गिरे, अब Su-57 पर इनकी नज़र है भारत की जो है वो, यहाँ पर उससे मुतल्लिक भी बात होगी। बहरहाल इसलिए नहीं आया रशिया क्योंकि चाइना प्रायोरिटी है रशिया के लिए। चाइना रशिया का ज़्यादा फ्रेंड है और ज़्यादा बड़ा इश्क है चाइना। तो आप बीच में किसी खातिर, और वो पाकिस्तान का फ्रेंड है, तो वो बीच में रशिया नहीं आया। इतनी बड़ी जंग कि जहां भारत इधर उधर देख रहा था कि कोई तो आए हमें बचाए, लेकिन इनका एक फ्रेंड भी नहीं आया था। तो वजह चाइना है। Su-57 तैयारों की भी कोई बात चल रही है, उसमें क्या पोजीशन है इसका?
अच्छा, Su-57 तैयारे राफाल भी आजमा लिए, बाकी अपने भी इन्होंने देसी तैयारे आजमा लिए। अब ये बातें जो गोदी मीडिया वो इस तरह की बातें कर रहा है कि सू तैयारा आएगा, Su-57 आएगा। जब इनका पहले मिग गिरा था ना, तो नरेंद्र मोदी ने कहा था कि अगर राफाल होता तो ये ना होता। फिर राफाल भी इन्होंने आजमा कर देख लिए। अब ये कह रहे हैं कि अगर सू होता तो फिर ये ना होता। अब ये सू भी आजमा कर देखना चाह रहा है भारत जो है। और इस तरह की खबरें हैं कि यहाँ कोई सरप्राइज मुआहिदा Su-57 को लेकर। Su-57 में आपको बता दूं कि बेहतरीन तैयारा है रशिया का, और ये तब तक बेहतरीन तैयारा है जब तक रशिया भारत को नहीं बेचेगा। भारत को एक दफा रशिया ने बेच दिया तो इसकी मार्केट भी उसी तरह से खराब होनी है जिस तरह से राफाल की मार्केट, जैसे बाकी तैयारों की भी मार्केट, राफाल की मार्केट खराब होगी। Su-57 की मार्केट अभी तक जो है वो बड़ी अच्छी है। और इस तरह का इवन के F-35 के भी बहुत सारे हादसात रिपोर्ट हुए हैं, क्रैशेस रिपोर्ट हुए हैं, लेकिन Su-57 का एक रिपोर्ट हुआ है जो कि टेस्ट किया जा रहा था तो पायलट की जानिब से इस तरह का। लेकिन जो कॉम्बैट है, जो जंग है, इवन के रूस यूक्रेन जंग के दौरान भी Su-57 रशिया ने इतना इस्तेमाल भी नहीं किया, क्योंकि बड़ा रशिया का जो बड़ा बेहतरीन किस्म का तैयारा है। लेकिन अगेन ये तब तक बेहतरीन है जब तक ये भारत के पायलट्स के हाथ में नहीं आएगा। भारत के पायलट्स के हाथ में आ गया तो ये उसको डब्बा बना देंगे। प्रधान साहब, उसको तो डब्बा बना देंगे। रूस के इत्तेहादियों की अगर बात की जाए, जो वेनेजुएला के बारे में भी ये सुनने में आ रहा है कि वो रूस की जो है इत्तेहादी से निकल कर जो है वो अमेरिका की तरफ जाना चाह रहा है, तो अमेरिका से हाथ बढ़ाएगा। अच्छा, वेनेजुएला से मुतल्लिक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट खबर सामने आई, और ये डोनाल्ड ट्रंप ने भी और वेनेजुएला के सरबराह निकोलस मादुरो ने भी गुज़िश्ता दिनों जो खबरें गर्दिश कर रही थी कि इनकी टेलीफोन पर बात हुई है ट्रंप और मादुरो की, तो इसको ट्रंप ने भी कंफर्म कर दिया। व्हाइट हाउस के अंदर बैठा हुआ था और ट्रंप ने कहा कि जी हमारी बात हुई है, मादुरो से मेरी बात हुई है, लेकिन इसने कोई डिटेल नहीं बताई, कोई क्लियर नहीं बताया। खबरें इस तरह की सामने आई थी कि इसने मादुरो को कहा कि कुर्सी से उतर जा प्यार से, वरना मैं मार कर तुझे कुर्सी से उतार दूंगा। तो मादुरो ने आगे से इसका जो मुतालबा है, जाहिर है कि ये तो तस्लीम नहीं किया। मादुरो ने जो मीडिया इंटरेक्शन है उसके दौरान मादुरो की जानिब से कहा गया कि मेरी ट्रंप से बड़ी गुफ्तगू हुई है टेलीफोन पर, 10 दिन कबल गुफ्तगू हुई है, लेकिन मैंने इसको ओपन नहीं किया क्योंकि हुगो चावेज की जो पॉलिसी है, ये उसका वजीर खारजा था ना मादुरो, हुगो चावेज का, तो इसने कहा कि वो पॉलिसी ये थी कि ज़रा इस तरह की डिप्लोमेसी को इस तरह से ओपन नहीं कर देना चाहिए। अचानक अब मादुरो ने कहा कि मैं ओपन कर रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ कि बड़ी गर्म जोशी में डोनाल्ड ट्रंप ने मेरे से गुफ्तगू की है, और मैंने डोनाल्ड ट्रंप को कहा कि अमन के लिए तो हम तैयार हैं, लेकिन गुलामी के लिए तैयार नहीं है। बराबरी की सतह पर अगर बात करनी है, मुज़ाकरात करने हैं, तो वेनेजुएला मुज़ाकरात के लिए तैयार है। तो अब इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर इस तरह की बातें की जा रही हैं कि अगर ट्रंप मुज़ाकरात की जानिब बढ़ता है वेनेजुएला के साथ, और कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर कोई दरमियानी रास्ता निकाल लेते हैं, ये जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने जो दीगर ममालिक हैं उनके साथ भी इस तरह से प्रेशर टैक्टिक यूज करके, मैक्सिमम प्रेशर की पॉलिसी यूज करके ये उनको अपनी साइड पर तो ले आया। तो अब मादुरो और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान ये जंग का जो खतरा है, इसमें अभी भी जो वेनेजुएला की ऑपोजिशन लीडर हैं, जो मारिया कोरिना मचाडो हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ी गैदरिंग से खिताब किया और उन्होंने अपने अवाम को बहुत ज़्यादा जोश दिलवाने की, यानी कि भड़काने की कोशिश की मादुरो के खिलाफ कि ये मौका फिर नहीं आएगा, आज़ादी फिर नहीं मिलेगी, तो अभी आज़ादी का वक्त है, तो निकल पड़ो। बहुत बड़ी गैदरिंग थी, लाखों का मजमा था। मारिया कोरिना मचाडो ये इनकी मेन ऑपोजिशन लीडर हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप से भी इसकी टेलीफोन पर बात हुई है। तो अब डोनाल्ड ट्रंप ये जंग का रास्ता इख्तियार करता है या फिर कोई तकरीब कारी का रास्ता इख्तियार करता है थ्रू मारिया कोरिना मचाडो को मुजाहरे चिड़वा कर वेनेजुएला के अंदर इस तरह का रजीम चेंज करने की कोशिश करता है, या फिर मादुरो के साथ कोई मामलात तय करता है अगर डोनाल्ड ट्रंप, तो ये डिपेंड कर रहा है कि रशिया और चाइना ने इस टेंशन के वक्त में क्या बैकडोर मादुरो को कोई कॉन्फिडेंस दिया था। अगर दिया था तो फिर तो रशिया और चाइना ब्लॉक के अंदर रहेगा मादुरो, और अगर इन्होंने इस मुश्किल वक्त में अ फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इन डीड, अगर चाइना और रशिया ने मादुरो को बैकडोर कोई कॉन्फिडेंस नहीं दिया था, तो फिर यूं कह लें कि ये ब्लॉक जो है वो मादुरो अमेरिका के साथ मामलात जो हैं वो हल करने की तरफ भी जा सकता है। मेरे ख्याल में यहाँ पे ये पोजीशन लग रही है कि मादुरो जो है वो डोनाल्ड ट्रंप से हाथ मिला लेगा। मादुरो डोनाल्ड ट्रंप से हाथ, मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह से हाथ मिलाएगा जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप हाथ मिलाना चाह रहे हैं। मादुरो हाथ मिलाना चाह रहा है इकराम साहब, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि घुटनों पर बैठ जा और फिर जनाब मुझे हाथ मिला मेरे से, तो वो वाला हाथ मादुरो नहीं मिलाएगा।
کچھ دو اور کچھ لوگ کا معاملہ نہیں کچھ ہوگا. دو اور کچھ لوگوں کی بنیاد پر بھی اگر مادورو کے ساتھ امریکہ جو ہے وہ آ جاتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ, تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کی وکٹری ہوگی, کیونکہ کچھ دو جو مطالبہ کرے گا نا ڈونلڈ ٹرمپ, تو وہ آئل ہے, تیل ہے وینیزویلا کا, اور امریکہ کو اور کیا چاہیے, یہی چیزیں چاہیے. اور امریکہ جو ہے وہ پھر سے امریکہ انوالو ہو جائے گا اس وینیزویلا کے اندر جہاں پر چائنا اور رشیا کو انوالو ہونا چاہیے تھا. اچھا فیضان صاحب, مشرق وسطیٰ جو ہے وہ جنگ کی طرف بڑھ رہا ہے یا امن کی طرف بڑھ رہا ہے؟ اچھا, مشرق وسطیٰ میں آپ کو بتا دوں کہ آج ایک رپورٹ سامنے آئی کہ مشرق وسطیٰ غزہ 20 سال پیچھے غزہ چلا گیا اس جنگ کی وجہ سے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 7 مزید شہادتیں غزہ کی پٹی کے اندر رپورٹ ہوئی ہیں, اور 2 اس میں معصوم بچے بھی ہیں. اور جو غزہ کے معصوم فلسطینی ہیں وہ انٹرویو دے رہے تھے, وہ بات کر رہے تھے, وہی بات وہ کر رہے تھے کہ کون سی جنگ بندی, جنگ تو جاری ہے, نسل کشی بھی جاری ہے, اور یہ بے دخلی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے. ساؤتھ افریقہ ایک طیارہ بھیج دیا, اب رافع بارڈر کو کھولنے کا اعلان کر دیا. 37 گرفتاریاں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ویسٹ بینک سے عمل میں لائی گئی ہیں, اور یہ گرفتار ہو کر کہاں جاتے ہیں؟ یہ ان کو نسل کشی کا مشن جو ہے یہ ڈیفرنٹ طریقوں سے اسرائیل نسل کشی کا مشن آگے لے کر چل رہا ہے. اور یہ رافع بارڈر کھولنے والا جو معاملہ ہے وہ ابھی بھی اس پر مصر کی جانب سے اعتراض سامنے آ رہا ہے. مصر کی جانب سے یہ کہا گیا کہ میں نہیں کھولوں گا اپنا رافع بارڈر, کیونکہ ان کی جانب سے بیان میں یہ کہا گیا کہ رافع بارڈر ہم کھول رہے ہیں تو جو مصر جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے. تو ابھی تک انہوں نے کلیئر کوئی بیان جاری نہیں کیا اسرائیل کی جانب سے, تو کلیئر بیان کے کوئی جاری کریں گے تو پھر مصر جو ہے وہ یہ اپنی سائڈ رافع بارڈر والی کھولے گا. اور جو قیدی ہیں, میں آپ کو بتا دوں کہ قیدی کی شناخت ہو گئی, جو کل ڈیڈ باڈی حوالے کی گئی تھی حماس کی جانب سے اسرائیل کے حوالے کی گئی تھی, تو اس کی شناخت کا عمل ہو گیا, تو وہ اسرائیلی قیدی کی ہی باڈی ہے. تو اب یوں کہہ لیں کہ ایک ڈیڈ باڈی رہ گئی. اگلے مرحلے میں جانے کے لیے صرف ایک باڈی ہے, اس کے بعد جو ہے وہ اگلے مرحلے میں جنگ بندی جو ہے وہ چلی جائے گی. جنگ بندی اگلے مرحلے میں چلی جائے گی. ایک ڈیڈ باڈی اندازہ بھی لگا لے میکسیمم 1 ہفتہ لگے گا ڈیڈ باڈی ڈھونڈنے میں, اور اس کے بعد یہ جنگ بندی جو ہے وہ اگلے مرحلے میں چلی جائے گی. اور غزہ کے اندر جو عرب اسلامک کنٹریز کی فوجیں ہیں وہ غزہ کے اندر آ جائیں گی, اور یہ جو عرب اسلامک کنٹریز ہیں پاکستان, ترکیہ, ان کی جانب سے رد عمل سامنے آ رہا ہے. جو بھی وائلیشنز ہیں اسرائیل کی, جو وائلیشنز ہیں اس پر پاکستان اور ترکیہ کا رد عمل سامنے آیا. اور ایران اور ترکیہ کے فورن منسٹر نے ایران کا دورہ کیا تھا, اور وہاں سے بڑی بولڈ سٹیٹمنٹس سامنے آئی ہیں اسرائیل کی وائلیشنز کو لے کر. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ سٹیٹمنٹس سے تو بات بہت آگے نکل گئی. اب یہ اتنی وائلیشنز جنگ بندی معاہدے کی جس پر درجنوں اسلامی عرب کنٹریز کے دستخط ہیں, تو یہ آپ کے لیے شرم کی بات ہے کہ آپ گارنٹر بنے ہوئے ہیں سرزمین فلسطین میں, امن کے گارنٹر آپ بنے ہوئے ہیں, اور وہاں پر جنگ کی جانب جو آپ سوال کر رہے ہیں نا, تو جنگ کی جانب جا رہا ہے. چاہے غزہ ہو, چاہے لبنان ہو, چاہے شام ہو. بظاہر تو لبنان کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں اسرائیل کے, لیکن یہ آپ کو معلوم ہے کہ مذاکرات صرف صدرن لبنان قبضانے کے لیے اسرائیل کی جانب سے مذاکرات کیے جا رہے ہیں. باقی اسرائیل کا یہ جو جنگ والا مائنڈ سیٹ ہے یہ تب تک نہیں بدلے گا جب تک یہ اپنا گریٹر اسرائیل نہیں بنا لے. مشرق وسطیٰ کو نئی شکل نہیں دے گا, نئی شکل دے گا. مشرق وسطیٰ کو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ پھیلائے گا. شام کے اندر بھی بفر زون, لبنان کے اندر بھی بفر زون, اور غزہ پر تو پورے کا پورا ان کا قبضے کا منصوبہ صاف صاف نظر آ رہا ہے اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کا, کہ ٹو اسٹیٹ سولوشن کے خلاف تو جو قرارداد آئی جس میں 151 ممالک نے اس کے حق میں ووٹ دیا, تو امریکہ نے اس کے خلاف ووٹ دیا. تو امریکہ ایک طرف کھڑا ہوا ہے, اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اور شرم کی بات اور حیرت کی بات یہ ہے کہ مسلمان ممالک تو چھوڑ دیں, مسلمان ممالک نے کیا جا کر امریکہ کو ٹکر دینی ہے. امریکہ جو بلا شرکت غیر دنیا کے اوپر ابھی بھی نظر آ رہا ہے کہ حکومت کر رہا ہے. تو یہ جو چائنا اور رشیا ہیں جو اس دنیا کو ملٹی پولر ورلڈ بنانے کے لیے نکلے ہوئے ہیں, تو ان کو یہ جو مشرق وسطیٰ چھوڑ دیں وینیزویلا کے معاملے پر رشیا اور چائنا کو, یہ امریکہ کو شٹ اپ کال دینی چاہیے تھی. لیکن یہ اتنے پاورفل کنٹریز ہیں, لیکن یہ بھی امریکہ کو اس طرح سے شٹ اپ کال نہیں دے رہے جس طرح سے امریکہ اسرائیل کو سپورٹ کرتا ہے یا یوکرین کو سپورٹ کرتا ہے, اعلان سپورٹ کرتا ہے. اور اب آنے والے 24 سے 48 گھنٹے بہت امپورٹنٹ ہیں کہ کیا شام کی طرح یا پھر آذربائیجان کی طرح, آرمینیا کی طرح, سینٹرل ایشین کنٹریز کی طرح, کیا رشیا ایک اور اتحادی رشیا کے بلاک سے جا کر اس بلاک میں تو نہیں بیٹھ جائے گا.
فیضان صاحب، اب اگر پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات کی اگر بات کریں تو اس کی خبریں بھی چل رہی ہیں، تو وہ کیا اپڈیٹ ہے؟ اچھا، پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات جو کہ پہلے قطر کے اندر ہوئے، پھر ترکیہ کے اندر 2 ادوار ہوئے، کوئی کامیابی نہیں ملی، تو اب ذرائع سے یہ خبریں سامنے آئی ہیں کہ سعودی عربیہ کے اندر، یعنی کہ تیسرا کنٹری ہے لیکن تینوں ثالث تھے، سعودی عربیہ کے اندر مذاکرات ہوئے ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان، لیکن وہاں پر سعودی عربیہ، قطر اور ترکیہ کے آفیشلز تھے جنہوں نے ان کے درمیان یہ معاملہ حل کروانے کی کوشش کی، لیکن کوئی معاملہ حل نہیں ہوا اور یہ مذاکرات بھی بے نتیجہ ختم ہو گئے، کیونکہ جتنی کمپلیکیٹڈ بنا دیا افغانستان نے اس معاملے کو کہ معاملہ بڑا سمپل سا ہے کہ آپ جو بھارت کی پروکسی ہے وہ بننا چھوڑ دیں، یا پھر جو دہشت گرد عناصر ہیں ان کو اپنی سرزمین جو ہے وہ ختم کریں، ان کی سرپرستی ختم کر دیں۔ تو یہ درمیان میں ڈیورنٹ لائن اور دیگر معاملات کو لے آتے ہیں کہ یہ تو آپ کا انٹرنل معاملہ ہے۔ اب محسن نقوی صاحب بتا رہے تھے کہ جو ایف سی ہیڈ کوارٹرز کے اوپر حملہ ہوا تو وہ اس میں سارے کے سارے افغان نیشنلز، ثبوت بھی تو یہ ثبوت بھی دکھا دیے، سعودی عربیہ کے اندر بھی ثبوت دکھائے ہیں، لیکن وہ وہیں بچکانہ قسم کے نقشے دکھا کر کے ڈیورنٹ لائن ہم نہیں مانتے، اور یہ بڑا کمپلیکیٹڈ معاملہ ہے ڈیورنٹ لائن والا۔ میں نے ایک سیپریٹ ویڈیو کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ یہ معاملہ بتایا تھا، افغانستان کی تاریخ بتاتے ہوئے۔ تو اب یہ افغانستان جو ہے وہ جنگ کی تیاری کر رہے ہیں اندر خانے۔ یہ افغانستان نے یہ بھارت سے کچھ نہیں سیکھا کہ بھارت نے رافال بھی آزما لیے، خود بھی تو کچھ نہیں سیکھا نا، جیسے پچھلے دنوں میں سٹرائکس ہوئی اس کے اوپر، ہاں اس نے بھی نہیں سیکھا۔ تو یہ اب یہ افغانستان سنا ہے کہ جی تیارے شیارے کو اس طرح کی تیاری اس کی جانب سے افغانستان کی جانب سے کی جا رہی ہے کہ جی ہم پاکستان سے جنگ لڑیں۔ پاکستان اسلامی دنیا کی سپر پاور ہے بھائی، واحد اسلامک کنٹری ہے جس کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں، ترکیہ کے پاس بھی نہیں ہے بھائی، آذربائیجان کے پاس بھی نہیں ہے، یہ اسلامی دنیا کی سپر پاور ہے بھائی۔ سعودی عربیہ آپ کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے کہ ان کیس آف اسرائیل کے اٹیک، یہ ایک ملک ہے جو ہمیں بچا سکتا ہے، اور آپ پاکستان سے جنگ لڑنے کی، اب یہ جنگ سے مراد ان کی وہی ہے، یہ دہشت گرد حملے یہ کریں گے جی، سوسائڈ اسکواڈ ہے ہمارے پاس، ہم تو دہشت گرد حملے کریں گے۔ تو یہ ان کا سٹارٹ سے یہی سٹائل ہے، گوریلا سٹائل ہے، دہشت گردی کا سٹائل ہے۔ تو اس طرح سے یہ بچوں کو، خواتین کو ٹارگٹ کر کے دہشت گردی، اور اسلام کے نام پر کہ اسلامی ریاست، تو یہ اس کا اسلام سے آپ کو معلوم ہے کہ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور یہ برادر ہمسایہ مسلمان ممالک، ان کو یہ جو ثالث ہیں، یہ مجھے بڑا اچھا لگا کہ قطر، ترکیہ، سعودی عربیہ، کسی تھرڈ کنٹری کو امریکہ بہت پر تول رہا ہے کہ میں ثالثی کروں، تو یہ امن تو نہیں کروائے گا مسلمان ممالک کے درمیان، یہ تو اپنے الو سیدھے کرنے کی کوشش کرے گا نا، بگرام ایئر بیس اسلحہ دے دو، یہ کر دو، مجھے راستہ دے دو، پاکستان کو کہے گا۔ تو ان دونوں مسلمان ممالک کو، پڑوسی کنٹریز ہیں، ان کو بھارت سے سائیڈ پر ہو کر، امریکہ سے سائیڈ پر ہو کر، سعودی عربیہ، قطر اور ترکیہ کی ثالثی میں معاہدہ کر لینا چاہیے۔ بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا۔ ویورز، ہم نے یہاں پر اس ویلاگ میں جو ہے مشرق وسطیٰ، وینزویلا سمیت دنیا بھر کی اہم خبریں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا، کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ نے کے بعد